बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम प्यारे व्यूअर्स, मेरे चैनल वॉइस ऑफ हिजर में आपको खुशामदीद कहती हूँ। एक बेवकूफ़ की पहचान उसकी बातों से होती है, जबकि एक समझदार इंसान की पहचान उसके खामोश रहने से होती है। किसी बहुत ही बड़े फिलासफर ने कहा था कि जिस इंसान ने ये समझ लिया कि कब, क्या, कहाँ और कितना बोलना है, उस बंदे को कामयाब होने से कोई नहीं रोक सकता। जिस तरह कमान से निकला हुआ तीर कभी वापस नहीं आता, ठीक उसी तरह मुंह से निकली हुई अल्फाज कभी वापस नहीं आते। आपके अल्फाज आपकी ताकत भी बन सकते हैं और आपकी कमजोरी भी बन सकते हैं। आपका सही वक्त पर चुप रहना आपको बहुत सी परेशानियों से बचा सकता है, और वहीं पर आपका बोला हुआ एक भी लफ्ज आपके लिए मुसीबतें खड़ी कर सकता है। फिर भी बहुत से लोग अपनी जुबान का इस्तेमाल खुद को समझदार साबित करने के लिए करते हैं, जबकि कई इंटेलिजेंस, जीनियस और बादशाह भी यही बोल कर गए हैं कि खामोशी यानी कि साइलेंस में ही असली पावर छुपी है। ये समझदार और सक्सेसफुल इंसान को ही पता होता है कि कब, कहाँ, कितना बोलना है। इसलिए मैं आज आपको साइलेंस के 6 ऐसे फायदे बताऊंगी जिससे आप आज से नहीं बल्कि अभी से सीख जाओगे कब, कहाँ और कितना बोलना है, और जितना आपको बोलने की जरूरत है उतना ही बोलोगे। नंबर 1, साइलेंस आपके मुखालिफ को कंफ्यूज करती है। मान लो कि किसी कमरे में बहस हो रही है। जब तक कमरे में मौजूद सभी लोग बिल्कुल पुरसुकून न हो जाए तब तक कुछ न बोले और वेट करें। सभी लोगों का ध्यान आपकी तरफ बढ़ने लगेगा। ये कुछ क्यों नहीं बोल रहा, इनकी एक्सपेक्टेशन बढ़ने लगेंगी। आहिस्ता आहिस्ता सभी लोग सोचने लगेंगे कि ये क्या सोच रहा है। व्यूअर्स, ये जो रॉकेट साइंस का हिस्सा नहीं है बल्कि सही टाइमिंग का सही इस्तेमाल है। जब आपको लगे कि इन सब लोग सुकून में हैं, सबका ध्यान आपकी तरफ है, तब बोलना शुरू करो। आपकी बात 10 गुना ज्यादा इम्पैक्टफुल और जरूरी लगेगी। बड़े बादशाह टीपू सुल्तान ने अपने दुश्मनों को खामोशी के जरिए हराया था। कई दफा वो चुप रहकर अपने दुश्मनों को एक डीप थिंकिंग सिचुएशन में डाल देते थे। उनका कहना था कि जब आप चुप रहते हो तो अपने दुश्मनों को अनकंफर्टेबल कर देते हो, जहां वो सिर्फ और सिर्फ आपके बारे में सोचना शुरू कर देते हैं। आपका प्लान क्या है, आप आगे क्या करने वाले हो, आप अपना अगला कदम कौन सा उठाने वाले हो, ये सब सोचने में वो अपने गोल पर फोकस खो देते हैं और आप जीत जाते हैं। टीपू सुल्तान का कहना था कि जो ये जानता है कि क्या बोलना है और क्या नहीं बोलना है, वो जीत जाता है। नंबर 2, साइलेंट ब्लड प्रेशर फोकस। खामोशी आपके फोकस को बहुत ज्यादा शॉक कर देती है। मौलाना रूमी का कहना था कि बोलने से पहले अपने अल्फाज को इन 3 सवालों के गेट से गुजरने दें। पहला, आप जो बोल रहे हो क्या इसमें वैल्यू है। दूसरा, क्या आप बोलना अभी जरूरी है। तीसरा, क्या इन अल्फाज से कोई किसी को फर्क महसूस होगा या लोग इसे एक कान से सुनेंगे और दूसरे कान से निकाल देंगे। इन 3 गहरे सवालों का जवाब आपको किसी से बात करके नहीं मिलेगा, बल्कि जब आप साइलेंट मोड पर होंगे तब आपका फोकस इन सवालों पर जाएगा और आप ब्राइटनेस और फोकस दोनों एक साथ आते हैं। अगर आप सोच रहे हो तो बोल नहीं सकते, अगर आप बोल रहे हो तो सोच नहीं सकते, और बोलना और सोचना कभी एक साथ नहीं हो सकता। जो लोग ज्यादा बोलते हैं वो बस बोलते हैं, उनकी बातों की ज्यादा वैल्यू नहीं होती। एक ही जगह पर अलग अलग इमोशंस की वजह से इंसान के अंदर हजारों थॉट्स गुजरते हैं। ज्यादा बोलने वाले किसी भी थॉट को अपनी जुबान पर लाते हैं, जो कि लाइफ में सिर्फ मसाइल ही पैदा करता है, और वहीं पर जो लोग साइलेंट रहते हैं उनका फोकस बढ़ जाता है। वो जो भी सोच रहे होते हैं इसे अच्छे से समझ पाते हैं। इनके माइंड में भी कई थॉट्स आते हैं, कई ऐसी बातें आती हैं जो वो बोल सकते हैं, पर वो साइलेंट रहकर अपने रैंडम थॉट्स को अच्छे से स्ट्रक्चर करते हैं और फिर वो तब ही बोलते हैं जब उनका बोलना जरूरी होता है। नंबर 3, साइलेंस लोगों का टेंशन खींचता है। अगर कभी आप एक ग्रुप बंदी में बैठे हो, किसी मीटिंग या क्लासरूम में बैठे हो, तो कैसे साइलेंस लोगों का टेंशन क्रिएट करता है। जब टीचर कुछ बोल रहा होता है या लेक्चर दे रहा होता है तो आपका ध्यान एकदम भटक जाता है। आप अलग अलग चीजें सोचने लगते हो, अपने साथ बैठे दोस्त से बातें करने लगते हो। टीचर की आवाज आपके बैकग्राउंड पर चल रही होती है, और जैसे आप ही टीचर बोलना बंद करता है और आपको बात करते चुपचाप नोटिस करता है, तो आपका ध्यान अपने आप उस पर चला जाता है। आपके माइंड में सिग्नल जाता है कि कुछ तो हुआ है। आपका ध्यान अपने आप टीचर पर चला जाता है कि वो चुप क्यों हो गया। बिल्कुल ठीक यही चीजें हमारी डेली लाइफ में हर जगह होती हैं।
آپ نے بھی یہ نوٹ کیا ہوگا کہ جب آپ بول رہے ہوتے ہو تو کئی دفعہ لوگ آپ کی باتوں پر ذرا بھی دھیان نہیں دیتے، آپ کو صحیح سے رپلائی نہیں دیتے، پر جیسے ہی آپ چپ ہو جاتے ہو تو اچانک سب کا دھیان آپ پر آ جاتا ہے، اور پھر وہی لوگ آ کر آپ سے پوچھتے ہیں کیا ہوا، آج کل کوئی بات نہیں کرتے ہو؟ سچ بتانا ایسا ہی ہوتا ہے کہ نہیں؟ نمبر 4، سائلنس بلڈ ٹرسٹ۔ سائلنس ٹرسٹ کو بلڈ کرتا ہے۔ لوگوں کے ساتھ ریلیشن شپ جوڑنے کے لیے، اپنے سے اچھے لوگوں کے ساتھ کنیکشن بنانے کے لیے ٹرسٹ بہت ضروری ہوتا ہے، اور کسی کا بھی ٹرسٹ جیتنے کے لیے آپ کو انہیں سننا آنا چاہیے۔ آپ اپنی باتیں بتا کر، اپنی کہانی سنا کر صرف سامنے والے کو ہنسا سکتے ہیں اور اسے امپریس کر سکتے ہیں۔ ہو سکتا ہے کہ وہ آپ کو پسند کرنے لگے، پر وہ آپ پر اتنی جلدی بھروسہ نہیں کر پائے گا جب تک کہ آپ اسے سننے کی عادت نہیں ڈالو گے۔ اگر آپ کے مائنڈ میں یہ سوال آ رہا ہے کہ بولنے سے زیادہ سننا کیوں ضروری ہے، تو یہ سوال اسی طرح ہے کیونکہ سیو کرنا خرچ کرنے سے زیادہ ضروری ہے۔ جہاں آپ چپ چاپ تو بیٹھے ہو، مگر آپ کے دماغ میں چل رہا ہے کہ یہ کب چپ ہوگا اور میں بولنا شروع کروں گا، جس سے کبھی کوئی فائدہ نہیں ہوگا۔ اپنے ارد گرد پہ انوائرمنٹ اور لوگوں سے زیادہ انفارمیشن جمع کرنے کے لیے آپ کا اپنی آبزرونگ اور لسننگ سگنل کا شارپ کرنا بہت ضروری ہے، اور وہ ہوتا ہے صرف اور صرف سائلنس کی وجہ سے۔ زیادہ تو لوگ جب کسی سے ملتے ہیں تو صرف اپنے بارے میں بات کرنے لگتے ہیں کہ کیسے ان کی لائف کتنی اچھی ہے یا پرابلم بھری ہے۔ تھوڑی دیر بھی چپ رہنا انہیں انکمفرٹیبل فیل کرواتا ہے، اسی لیے وہ بس بولتے جاتے ہیں۔ وہیں جو سکسیسفل اور پاورفل لوگ ہوتے ہیں، انہیں آپ نے کبھی بھی زیادہ بولتے ہوئے نہیں سنا ہوگا، بلکہ وہ سامنے والے سے سوال کرتے ہیں، انہیں جانتے ہیں اور انہیں سنتے ہیں۔ جب آپ کسی کو دھیان سے سنتے ہیں تو یہ سامنے والے کو بہت امپورٹنٹ فیل کرواتا ہے۔ انہیں ایسے میں ان کی ویلیو ہی اور یہ اپر 5 سائلنس اسٹرینتھ کو بلڈ کرتا ہے۔ ویورز، حقیقت تو یہ ہے کہ ہم 98% لوگوں کا سائلنس بالکل پسند نہیں۔ ہم کہیں نہ کہیں سے ڈرتے ہیں کہ ہم سائلنس کو لونلی لیس کے برابر دیکھتے ہیں۔ ہم چاہتے ہیں کہ لوگ ہمیں دیکھیں، ہماری باتیں سنیں اور ہمیں ہمیشہ پسند کریں، ہمیشہ پیار کریں۔ ہم سبھی کو لوگوں کو اٹینشن چاہیے، اور اسی اٹینشن کی لالچ میں ہم بولنا شروع کرتے ہیں، اور ہماری ساری باتوں کا نتیجہ یہ ہوتا ہے کہ ہمیں سامنے والا پسند کرے، ہم ان کی نظروں میں اچھا دکھیں، اور اس لیے بول بول کر ہم اپنی اچھی باتیں انہیں سناتے ہیں۔ سائلنس ہمیں ڈراتا ہے کہ اگر ہم چپ ہو گئے تو کہیں سامنے والے کا دھیان ہماری کمیوں پر نہ چلا جائے، کہیں وہ ہمیں اچھے سے آبزرو نہ کر پائے، کیونکہ اندر ہی اندر ہم سبھی یہ بات جانتے ہیں کہ پرفیکٹ نہیں ہے، اور سائلنس کو ایوائڈ کر کے ہم سچ کو لوگوں سے چھپا رہے ہوتے ہیں۔ اس جھوٹی لائف میں کو جینے کے لیے ہم اندر ہی اندر کمزور ہوتے جاتے ہیں، جبکہ سائلنس ہماری زندگی میں ایک مرر کی طرح کام کرتا ہے۔ جب سائلنس ہوتے ہیں تو ہم اپنے پروسیس کے ساتھ کنیکٹڈ ہوتے ہیں جو ریل میں ہے، تب ہم دیکھتے ہیں کہ ہمیں خوش رہنے کے لیے لوگوں کی ویلیڈیشن کی ضرورت نہیں ہوتی۔ کوئی ہمارے ساتھ چاہے اچھا بھی ہے، ہماری انسلٹ کرے، کچھ بھی بولے، ہمیں اگنور کر دے، اس سے ہماری پرسنالٹی پر کوئی فرق نہیں پڑتا، اور سائلنس ہمیں یہ طاقت دیتا ہے کہ ہم خود کے ساتھ رہ کر اکیلا فیل نہیں کرتے، بلکہ سائلنس کے ساتھ ٹائم سپینڈ کرنے سے ہم خود کو اور زیادہ پسند کرنے لگتے ہیں، جب ہمارے سیلف ورتھ اور کانفیڈنس کو بہت زیادہ بڑھا دیتا ہے۔ نمبر 6، جب آپ چپ رہتے ہو، زیادہ بولتے نہیں ہو، تو لوگوں سے آپ کی اسٹرینتھ اور ویکنیسز دونوں ہی چھپی رہتی ہیں، جس سے نہ ہی کوئی آپ کو نقصان پہنچا سکتا ہے اور نہ ہی آپ کو کوئی تجویز کر سکتا ہے۔ اپنے سائلنس سے آپ اپنے کریکٹر کے اوپر ایک پروٹیکشن شیٹ لگا لیتے ہو۔ کوئی نہیں جان پاتا کہ اس سائلنٹ پرسنالٹی کے پیچھے کون سا انسان رہتا ہے۔ آپ کی اس مسٹری سے آپ کے چاہنے والے آپ کو کبھی نہیں چھوڑتے، اور آپ کے دشمن آپ پر کبھی اٹیک نہیں کر پاتے۔ جب سامنے والا چپ ہوتا ہے تو آپ مائنڈ میں آتا ہے کہ سامنے والا کیا سوچ رہا ہے، اس کو الٹا کر دو اور سامنے والے کو سوچنے دو کہ آپ کیا سوچ رہے ہیں۔ مثال کے طور پر مان لو کہ آپ ایک جاب انٹرویو پر اور بات آپ کی سیلری پر چل رہی ہے، سامنے سے آپ کو ایک بڑی اماؤنٹ آفر کی گئی ہے اور آپ کو اس سے زیادہ سیلری چاہیے، تو کبھی بھی ایک دم سے جواب مت دو، تھوڑا بیٹھ کر کچھ پل سائلنس ہو جاؤ۔ انکمفرٹیبل سائلنس کسی کو پسند نہیں، اسے ختم کرنے کے لیے سامنے والا ضرور کچھ نہ کچھ بولے گا، اور جانے انجانے میں وہ اپنی کوئی ایسی بات ریویل کر دے گا جس سے آپ کو فائدہ اٹھاؤ گے اور اپنی بات منواؤ گے۔
अब अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब करके मुझे सपोर्ट कीजिए। थैंक यू सो मच।